रुक जाए सफीर, प्लीज रुक जाए, ये शादी नहीं हो सकती। वो चिल्लाते हुए हॉल में दाखिल हुई, सबको अपनी तरफ मुतवज्जा कर गई। सफीर अपनी जगह से उठकर खड़ा होता उसे हैरत से देखने लगा। कौन हो तुम? उबैद ने गुस्से से उस लड़की को वहीं रोकते हुए पूछा। उबैद अंसारी के उसे रोकने ने सभी के सांस रोके हुए थे। मैं बीवी हूँ इनकी, ये मेरे शौहर हैं, ये शादी नहीं कर सकते इस तरह। वो लड़की पूरी एतमाद से बोल रही थी। दुल्हन बनी बैठी हीरा को लगा उसका दिल किसी ने मुट्ठी में लेकर तोड़ मड़ोड़ दिया हो। बकवास कर रही है ये मेरी बीवी नहीं है, फजूल में कुछ भी। सफीर दांत किचकिचाते हुए बोला, प्लीज सफीर ऐसा मत कहें, मैं जिंदा नहीं रह पाऊंगी, आप मुझसे यूं दूर नहीं हो सकते। वो लड़की रोते हुए बोली। सफीर कुछ बोलता कि अबैद अंसारी ने उसके कंधे पर हाथ रखा और उसे वहीं रोक दिया। तुम्हारे पास कोई सबूत? सबूत? झूठ को सबूत की जरूरत होती है? सच खुद एक बहुत बड़ा सबूत है। लेकिन मुझे पता था आप सब मुझसे ये सवाल जरूर करेंगे, इसलिए ये देख ले। उसने मोबाइल उनके सामने किया जिसमें सफीर और उस लड़की को की दुल्हन वो बनी बैठी थी। ये ये कहाँ से है? ये मैं नहीं हूँ। सफीर का तो हैरत से बुरा हाल हो गया था। अब तो आप यही कहेंगे ये निकाहनामा भी झूठ है। वो एक निकाहनामा का सफा उसकी तरफ बढ़ा हुए रोते हुए बोली, जिसे वैद ने थामा। तुम झूठी हो, एक नंबर की झूठी हो, ये सब कुछ भी झूठ है। नहीं, आप मेरे शौहर हैं सफीर, यही सच है। आप सिर्फ दौलत के लालच में आकर इस लड़की से शादी कर रहे हैं। मैंने आपसे पहले भी कहा था, मुझे बस आप चाहिए, मुझे दौलत का लालच नहीं है, बस अपने होने वाले बच्चे के बाप की जरूरत है। अपने पेट के गिर्द बाजू बांधते कर्ब से बोली। उसकी इस बात पर वहां मौजूद सब लोगों को साफ सुन गया। सफीर ने सरनफी में हिलाया और उबैद की जानिब देखा, जिसके चेहरे पर सिर्फ गुस्सा रकम था। उसने सफीर का गिरबान जकड़ा। तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई मेरी बहन के साथ धोखा करने की? उबैद की बात पर सभी स्टेज से उतरते नीचे आए। उबैद ने एक जोर का गुस्सा उसके चेहरे पर चढ़ा। सफीर के मुंह से खून का जायका घुला। तुम गलत कर रहे हो उबैद, ये लड़की झूठ बोल रही है। झूठ ये नहीं, तुम बोल रहे हो। उबैद ने एक बार फिर से उससे हाथ उठाया, लेकिन इस बार सफीर ने उसका मुक्का अपनी चौड़ी हथेली पे रोक दिया, जबकि हीरा की आंखों में ढेरों आंसू बहते जा रहे थे। हिंजा ये सब देखते बुरी तरह से हवास बाख्ता हुई। उसे यकीन था उसका भाई सफीर ऐसा कुछ नहीं कर सकता था, लेकिन उबैद ने उसका यकीन ना किया। क्यों? उसे इस बात पर शदीद गुस्सा आ रहा था, लेकिन इतने ज्यादा मेहमानों की वजह से उसे चुप रहना पड़ रहा था। बस, और नहीं। मैंने जितनी सफाई देनी थी दे दी, लेकिन तुम्हें यकीन नहीं तो ठीक है, तुम्हारी मर्जी। वो सख्त लहजे में बोला, लेकिन हीरा वो पलटा था। पर उबैद रास्ते में हायल हुआ। तुम्हें लगता है कि तुम्हारे इतने बड़े धोखे के बाद हीरा तुमसे शादी करेगी? उबैद की बात पर सफीर ने हैरत से उसे देखा और फिर पलट कर अपने दाएं तरफ खड़ी रोती सी हीरा को देखा। उसकी आंखों में बेयकीनी उसे बता रही थी कि वो भी अपने भाई की ही हम ख्याल है। हीरा, तुम भी मुझ पर एतबार नहीं करती? तुम्हें भी यही लगता है कि ये लड़की सच बोल रही है? सफीर ने हीरा की जानिब देखते हुए तहय्युर से पूछा। हीरा अपने आंसू पोंछती हुई उसके करीब आई। अगर लड़की ये झूठी है तो अपनी इज्जत नफ्स को यहाँ कुचलने क्यों आई? सबके सामने अपनी बेइज्जती क्यों करेगी कोई लड़की? आपने ऐसा क्यों किया सफीर? हीरा ने उसे गिरबान से झगड़ा, जिस सफीर ने लपेटे गुस्से से छुड़वाया। बहुत हो गया ये सब ड्रामा। अगर एतबार नहीं तो फिर मोहब्बत कब की? सफीर को हीरा की आंखों में अपने लिए बेतबारी बहुत बुरी तरह चुभी थी। भाई, हिंजा आगे बढ़ी। सफीर का हाथ थामे उसे तसल्ली देने लगी, लेकिन सफीर ने झटके से अपना हाथ छुड़ाया। नहीं, ये मेरे अपने हैं जो मेरे पर एतबार नहीं कर रहे, जिनको लगता है कि मैं गलत हूँ और ये बाहर की आई लड़की सच बोल रही है। तो ठीक है, इस झूठ को मैं अब भी सब सच साबित कर दूंगा। मुझे हीरा से शादी ही नहीं करनी। सफीर के अल्फाज ने उबैद और हीरा को साकित कर दिया। तुम्हें क्या लगता है मैं तुमसे भीख मांगू कि तुम मेरी बहन से शादी करो? तुम जैसे इंसान से अपनी बहन को बहाने से बेहतर कि मैं उसे हमेशा अपने पास बैठा कर रखूं। उबैद ने उसका गिरबान पकड़ते गुस्से से चिल्लाते हुए कहा, छोड़ो उसका गिरबान। मैं तुमसे कह रही हूँ उबैद, छोड़ो उसे। मिसेस रुबीना इखलाक ने अपने बेटे को सफीर से पीछे किया। वो जानती थी कि उनका बेटा कितना गसीला है। मैं तो पहले इस हक निकाह के हक में नहीं थी। मिडिल क्लास के लोग अपनी औकात औकानी पर जरूर दिखा देते हैं। अब देख लो, बहुत दोस्ती का दम बढ़ते थे ना। क्या किया इसने तुम्हारी बहन के साथ? मिसेस इखलाक को तो मौका मिल गया था सफीर और उसकी बहन को नीचा दिखाने का। अब अपनी जुबान को लगाम दे। बड़ी हैं इसलिए लिहाज कर रहा हूं, वरना वरना क्या क्या करोगे? हाँ? उबैद गुस्से से आता सफीर को पीछे की जाने पुश कर गया।
میری ماں سے بات کر رہا ہے تو زبان سنبھال. اگر تُو نے میری ماں کے ساتھ اونچی آواز میں بات کی نا. عبید اپنی ساری دوستی ایک طرف رکھتا نفرت و حقارت سے سفیر کو دیکھنے لگا. سفیر نے ایک دکھی نگاہ کنزا کی جانب اٹھائی جیسے کہہ رہا ہو کہ دیکھ لو وہی ہوا جس کا ڈر تھا. کنزا کی آنکھوں میں ڈھیروں آنسو تھے، سر جھکایا تھا. اس نے اپنے آنسوؤں کو پوچھا ابھی بھی کچھ سننا باقی رہ گیا ہے اور مزید بے عزتی کروانی ہے. اپنی بہن کنزا سے کہتے اس نے ایک نظر اس آئی ہوئی لڑکی کو دیکھا جو دھیرے دھیرے قدم پیچھے لیتی ہال کے دروازے تک پہنچ چکی تھی. اس کا ارادہ اب یہاں سے نکلنے کا تھا لیکن کنزا کی تیز نظروں سے بچ نہ سکی. میں اس کے ساتھ ہوں بھائی، جیسا آپ کا فیصلہ وہی میرا فیصلہ. کنزا کی بات پر اس لڑکی کے جاتے قدم دروازے پر رکے. میری بھابھی یہی ہے، اب یہی رہے گی. کنزا نے اسے بہت محبت سے اپنے ساتھ کھڑا کیا جبکہ وہ لڑکی آنکھیں پھاڑے سفیر اور کنزا دونوں کو دیکھنے لگی. تم لوگ ہو اس لائق تھرڈ کلاس. عبید نے غصے سے انہیں باہر کا راستہ دکھایا. دونوں بہن بھائی ایک نظر عبید اور ہیرا کی جانب دیکھتے ہوئے چاروں کی دوستی کا آج اینڈ ہو چکا تھا اور مسز اخلاق بہت خوشی اور تنفر سے انہیں دکھ رہی تھی. آخرکار وہ اپنے بچوں سے اس مڈل کلاس بہن بھائی سے جان چھڑا چکی تھی. سفیر نے اس لڑکی کی کلائی غصے سے تھامی اور اسے لیے شادی ہال سے باہر نکلا. ہیرا نے عبید کی جانب دیکھا روتے ہوئے اس کے گلے سے لگی جبکہ عبید نے غصے سے ایک نظر سفیر کی پشت پر ڈالی جو ایگزیکٹ دروازے کی طرف جا رہا تھا. پھر دوبارہ نظر کنزا پر جس کی دکھی اور شکوہ کنا نگاہیں بھی اس پر تھی جبکہ عبید کی نگاہوں میں صرف اور صرف نفرت سی. کنزا نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے اپنے بھائی کی جانب دیکھا. کنزا نے نفی میں سر جھٹکا اور اپنے بھائی کے پیچھے دروازے کی جانب قدم بڑھا دیے. بھائی انہوں نے سفیر نے مجھے برباد کر دیا، میری محبت کو اس نے رسوا کر دیا. میں اسے کبھی معاف نہیں کروں گی، کبھی معاف نہیں کروں گی. ہیرا روتے ہوئے عبید کے گلے لگی اور اپنی محبت کا ماتم منا رہی تھی جبکہ عبید نے اسے اپنے سینے میں بھینچا. خود بھی سفیر کو معاف کرنے کا ارادہ نہیں رکھتا تھا لیکن جس طرح اس نے اس کی بہن کا دل توڑا تھا اب وہ بھی اس کو اسی جگہ پر مار دینے کا سوچ رہا تھا جہاں پہ اس نے عبید کو مارا تھا. کیا کر رہے ہو؟ چھوڑو مجھے، کہاں لے کر جا رہے ہو؟ وہ لڑکی اونچی آواز میں چلائی. تم بیوی ہو نا میری تو میرے ساتھ ہی رہو گی. تم نے ابھی بڑی محفل میں کہا نا ہماری شادی ہو چکی ہے، نکاح نامہ تک تم نے دکھایا، میرے بچے کی ماں بھی بننے والی ہو. تو ظاہری بات ہے اتنے بڑے سچ کے بعد جب تم نے میری شادی رکوائی ہے تو تمہیں اس کا انعام تو دینا بنتا ہے نا. سفیر اسے معنی خیزی سے کہتے اب سیڑھیاں چڑھنا اپنے کمرے کی جانب لے گیا تھا جب کنزا وہیں نیچے کھڑی انہیں چاہتا دیکھ رہی تھی. کیا نہیں نہیں پلیز چھوڑو مجھے، تم میرے ساتھ یہ نہیں کر سکتے. تم سوچ بھی نہیں سکتے میں تمہارے ساتھ کیوں کر سکتا ہوں، کیونکہ جو تم نے کیا ہے نا اس کا بدلہ تمہیں ضرور لوں گا. سفیر کی آنکھوں میں اس وقت صرف اور صرف غصہ اور نفرت کا بدلہ تھا. وہ لڑکی بری طرح سے پینک ہوتی کنزا کی جانب مدد طلب نظروں سے دیکھنے لگی. کنزا نے رخ پھیر لیا اور وہاں سے واک آؤٹ کر گئی. آپ کو اللہ کا واسطہ پلیز پلیز مجھے چھوڑے. سفیر نے اسے کمرے میں لے جاتے بستر پر پٹکا اور دروازہ لاک کیا. وہ لڑکی بری طرح سے پینک ہوئی، بستر سے اٹھ کر بھاگنے لگی کہ سفیر نے اسے دونوں ٹانگوں سے پکڑ کر دوبارہ کھینچا. وہ بری طرح سے نیچے گری. اس کی دونوں ٹانگوں کو پکڑے اور اپنی ٹانگ میں لاک کرتا اس کے دونوں کلائیوں کو سختی سے جکڑ گیا. پلیز چھوڑ دے مجھے. وہ بری طرح سے رو رہی تھی. یہ اس طرح کیوں رو رہی ہے جانے من؟ جیسے میں تمہارا ریپ کرنے والا کام. تم تو بیوی ہو نا میری، میرے ہونے والے بچے کی ماں ہے نا. لیٹس شو می میرا بچہ کتنا خوش ہے اس دنیا میں آنے کے لیے. سفیر نے اس کی پیٹ سے شرٹ ہٹائی تو اس کا دھوتیا پیٹ دیکھتا وہ لب پیچ گیا. بے بسی سے وہ لڑکی اونچی آواز میں رونے لگی. شٹ اپ، خبردار تمہاری آواز آئی تو زبان حلق سے کھینچ لوں گا میں. سفیر کے غصے بھری للکار سے وہ لڑکی بری طرح سے کانپنے لگی. اس پہ لرزہ سا طاری ہو گیا. تھوڑا سا اوپر ہوتے سفیر نے اپنی شرٹ کے بٹن کھولے اسے دور اچھالا. وہ لڑکی سر نفی میں ہلاتی سفیر کے خطرناک تیور دیکھتے چلائی. پلیز کوئی ہے، بچاؤ مجھے، ہیلپ. وہ چلاتے ہوئے روئے جا رہی تھی. بیوی ہو میری، پورا حق ہے میرا تم پر، جو چاہے تمہارے ساتھ کر سکتا ہوں. بلکہ ابھی دیکھو کیسے تم نے اپنی چھاپ چھوڑا. وہ اپنا بیلٹ اتارتا اس کی دونوں بازو کو پورے طریقے سے باندھنے لگا. اس لڑکی نے ڈرتے ہوئے سفیر کی طرف دیکھا. آنسو گالوں پر بہتے اپنی بے بسی کا اسے احساس دلا رہے تھے. سفیر نے اس کے چہرے پر اپنی تپش زدہ سانسیں چھوڑی اور ساتھ ہی اس کی گردن پر جھکتے بہت شدت سے اپنے دانت کاڑے. وہ لڑکی کرب سے سسکتی رہ گئی. آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا. وہ اس پل کو پچھتائی جب اس شخص کو اپنا شوہر بنا گئی تھی.
सफीर पीछे हटा तो वो होशो हवास खोए बेहोश हो चुकी थी। तलखी से वो सर झटकता पीछे हटा। मेरे 5 मिनट की गुर्बत बर्दाश्त नहीं कर सकी और चली ना मेरे बच्चे की माँ बनने। सफीर दांत पीसता अपनी शर्ट वापस पहनता। उसके हाथ झटके से खोल गया। उसका सर तकिए पर गिरा था। सफीर वहां मजीद नहीं रुका। वो चलता। वो जानता था कि अगर वो मजीद वहां रुकता तो न जाने उस लड़की को कितनी तकलीफ दे देता। उसे रूम में बंद करता, वो बाहर लॉक करता, नीचे उतरा जहाँ किंजा बेचैनी से उसका इंतजार कर रही थी। कहाँ जा रहे हैं? किंजा ने उसे रोक कर पूछा। कुछ पल अकेले रहना चाहता हूँ, आ जाऊंगा, संजीदगी से कहते आगे बढ़ा। और वो लड़की? उसके आगे इस सवाल पर सफीर के कदम फिर रुके। ऐसा बुरी तरह से झटके, बेहोश है, कमरा लॉक है, खोलना नहीं। उसे बताता, साथ वार्न भी कर गया था। किंजा की नरम तबीयत से वो अच्छे से वाकिफ था। वो बेहोश है भाई, आपने क्या किया उसके साथ? किंजा ने घबराए हुए पूछा। अभी तक तो कुछ नहीं किया, लेकिन अगर बहुत कुछ करने का आगे इरादा रखता है। सफीर का गुस्सा साथ में आसमान को छू गया। अपनी बात मुकम्मल करता हुआ वहां रुका नहीं। किंजा सर पकड़ कर बैठ गई। कैसे बना बनाया सब कुछ बिगड़ गया। इंसान तिनका घर जोड़कर बनाता है, सजाता है, और बाहर वाला कोई भी आकर उसे तोड़ कर चला जाता है। कितनी बार उन्हें अपनी हार्ट बीट एक की थी। वो दोस्त थे एक दूसरे के, सफीर, किंजा और बैद। लेकिन हिरा तो बहुत बाद में उनकी दोस्ती में शामिल हुई और सफीर को पसंद करने लगी। सफीर से अपनी मोहब्बत का इजहार किया तो वो शिशु पंच में पड़ गया, क्योंकि इसने हीरा के लिए कभी ऐसा नहीं सोचा था। पर दूसरी तरफ वो ये भी जानता था कि उबैद और किंजा एक दूसरे को पसंद करते हैं, और ऐसी सूरत में अगर वो इनकार करता तो किंजा और उबैद के रिश्ते में दरार पड़ सकती थी, और फिर बहन की खातिर उसने ये कुर्बानी दे दी। ये सोच करके पहले ना सही, शादी के बाद ही सही, मोहब्बत खुद ब खुद हो ही जाएगी। सफीर से मंगनी के बाद वो भी उनकी हार्टबीट का हिस्सा बन गई। 2 माह हुए भी थे अभी मंगनी को, हीरा को। सफीर से शादी का जुनून सवार हुआ, फिर वो जुनून आज पूरी तरह से तबाह बर्बाद हो गया। अपनी तकलीफ वो सिर्फ अपने भाई से ही कहा करती थी, डैड थे नहीं, और मोम से वो बहुत ज्यादा दूर थी। वजह उनकी अपनी लाइफ, करियर, पार्टीज अलग। ऐसे में वो वैद ही उसका सब कुछ था। बस मेरा बच्चा, अब और नहीं रोना, मैं अभी आंसू ना देखूं अपनी जान की आंखों में। वैद ने उसे अपने सीने से लगाया। उसी वक्त सभी अंसारी हॉल में इकट्ठे हो गए। हीरा और सफीर कुछ दूर के रिश्तेदार तो जा चुके थे, लेकिन बहुत करीबी घर के अफराद अभी इधर ही थे। शादी हुए बिना दुल्हन घर वापस आ गई। लोगों को तो बस बात करने का मौका मिल गया था। अब तुम दोनों बहन भाई होश के नाखून ले लो। वो दोनों बहन भाई अपनी असलियत दिखा चुके हैं। तुम दोनों बहन भाई छोड़ दो उन दोनों का पीछा, भूल जाओ उन्हें। अगेरा, तुम्हें बच्चे बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। सफीन ना तो ना सही, बहुत बहुत से रिश्ते हैं ना मेरी बच्ची के लिए, बस उसको अपने दिल से निकाल फेंको। मिसेस रोबीना इखलाक ने अपनी बेटी का ब्रेन वॉश करना चाहा। मम्मा, रात बहुत हो गई है, जाए जाकर सो जाए। उबैद ने उन्हें स्मार्ट अंदाज में जवाब दिया तो मुंह बनाती हुई अंदर बढ़ गई। सभी आहिस्ता आहिस्ता गायब हो गए। हिरा ने अपनी आंसू गालों पर पहुंचे। आई, मैं सफीर को कभी माफ नहीं करूंगी, उसने जो किया उसके लिए। वो नाक रगड़ कर मुझसे माफी मांगे ना, तब भी माफ नहीं करूंगी। पुख्ता लहजे में बोली। माफी नहीं, सजा मिलेगी, वो भी एक को नहीं, दोनों को। उबैद की बात पर हिरा ने उसका चेहरा देखा। भाई, आप किंजा को पसंद करते हैं, उसे कोई तकलीफ कैसे देंगे? हिरा की बात पर उबैद के लग पीछे। वो मेरे लिए सबसे अहम रिश्ता मेरी बहन का है। अगर कोई मेरी बहन की आंखों में आंसू लाएगा ना, तो मैं उसका जीना हराम कर दूंगा। उबैद ने उसे उसके रूम की जाने पड़ा। उसे बिस्तर पर बिठाते उसके पास बिठा दिया। भाई, सफीर ने ऐसा क्यों किया? क्यों मुझे पसंद नहीं करते थे जब वो एक शादी की हुई थी? जब फिर वो मुझसे क्यों शादी कर रहे थे? हीरा को रह रहकर ये तंग कर रही थी बात। मेरी जान, अभी सब कुछ अपने दिमाग से निकाल दो, मैं सब पता लगा लूंगा। जस्ट रिलैक्स। मैं नूरी से कहता हूँ वो दूध और मेडिसिन तुम्हें दे दे, बस अब मजीद कुछ नहीं सोचना। हीरा ने इस बात पे सर हिलाते बैकग्राउंड के साथ टेक लगा ली। तो जश्न का दिन है ना यार, आज मेरे बच्चे आजाद हो गए फाइनली, उन 2 गरीबों से पीछा छूट गया। मिसेस रूबीना इखलाक ने ड्रिंक का गिलास लबों से लगाया। आपके बच्चे नहीं, आपकी सगी बच्ची और सौतेला बेटा। नायाब ने भी ड्रिंक का सिप लेते तस्दीक की। यही तो मसला है, अगर फहाम मरने से पहले सारी जायदाद अपने बेटे के नाम ना कर गए होते तो अब तक ये सौतेला बेटा भी ना रहता। वो नफरत से फनकारी। लेकिन मेरे हाथ बंधे हैं, मैं इसे कुछ नहीं कर सकती। अगर इसे कुछ हुआ तो सारी जायदाद ट्रस्ट को चली जाएगी और हम खाली हाथ रह जाएंगे। वो अपने हाथों को देखती दुख से बोली थी। फिर कुछ तो सोचा होगा ना,
اتنی آسانی تو سے تو یہ سب نہیں ہوگا. میں آپ کو اپنی خالہ کی چالاکیاں بہت بھائیتی تھی. ہاں نا, سوچا ہے نا, سب سے پہلا کام تو ہوگا. اب وہ دونوں منحوس نکل گئے ہماری زندگیوں کا گرہن. اب نیکسٹ اسٹیپ تھا ہمارا. میری جان, ڈرائنگ کا ایک اور کلاس بنا. میرا؟ میں کیا کروں؟ میں آپ دھیما سا مسکرائی. سمجھ تو ہو گئی تھی, لیکن چاہتی تھی کہ اس کی خالہ اپنی منہ سے سب کچھ بولے. اب وہ خزانے کا کنجی آزاد ہے, اسے جب چاہو گھما پھرا سکتی ہوں. عبید اسی وقت ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے, محبت کا ڈسا ہے. ایک طرف دوستی نے درد دیا ہے تو دوسری طرف اس غریب لڑکی کی محبت ہاتھ سے گئی. اب تم, میری جان, اسے سمیٹ ہوگی. انہوں نے پھر سے حرام مشروب لبوں سے لگایا. ڈونٹ وری خالہ جان, اب عبید صرف میرا ہے, صرف نایاب ہمدانی کا. وہ پرسوچ انداز میں مسکرائی. مرال کی آنکھیں کھلی, پورے جسم میں ایک ٹھیس سی اٹھی تھی. سر بھاری بھاری ہو رہا تھا. کمرے پر نگاہ دہرائی تو گزرے سارے مناظر واضح ہونے لگے. اس کی نازک کلائیاں ابھی بھی ہلکا ہلکا نشان واضح تھے, لیکن ہاتھ کھولے ہوئے تھے. اپنی شرٹ کو ٹھیک کرتے اپنی گردن پر درد کی ٹھیس اٹھتی. وہ آنکھیں میچے برداشت کر گئی اور اپنی جگہ سے اٹھی. سامنے ڈریسنگ تھا, اس کے سامنے کھڑی ہوتی گولیاں دیکھنے لگی. کیا وہ شخص میری عزت برباد کر گیا؟ میرال نے اپنے پورے جسم کو ٹوٹتا ہوا محسوس کیا. نہیں, وہ ایسا نہیں کر سکتا. میرے اللہ مجھ سے ناراض ہو سکتا ہے, لیکن اس قدر ناراض نہیں ہوگا کہ میری عزت. وہ ہچکیوں سے رو دی. گردن پر گہرا نیلا نشان صاف چیخ کر کہہ رہا تھا کہ وہ اپنا سب کچھ چاہ چکی ہے. وہیں زمین پر گھٹنوں کے بل بیٹھی وہ سسک اٹھی. چھوٹی سی غلطی کی اتنی بڑی سزا. اس کی نظر میں ایک غلطی تھی, وہ بھی چھوٹی سی, جبکہ وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ وہ دل توڑنے کا کتنا بڑا گناہ کر گئی تھی. وہ اپنی سوچوں میں گم بیٹھی رو رہی تھی. دروازہ دہاڑ سے کھلا اور وہی شخص اندر داخل ہوا. سفیر ساری رات کا نکلا اب گھر داخل ہوا تھا. سامنے اس وجود سے اسے شدید نفرت محسوس ہو رہی تھی. اس کا جی چاہ رہا تھا کہ اس کو جان سے مار ڈالے. آ گیا نازک خزینہ کا ہوش؟ سفیر نے طنز کیا. تو مجھے برباد کر دیا. وہ اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے روتے ہوئے بولی. سفیر خاموشی سے اسے دیکھنے لگا. ہاں, تم تھی ہی اس قابل, لیکن یہ سزا بھی کم ہے تمہاری. سفیر نے اس کی سوچوں کو سچ کر دیا. وہ چہرہ چھپا کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی. تم نے اچھا نہیں کیا. سفیر دھیرے دھیرے چلتا اس کے قریب آئے. اور جو تم نے کیا اس سے تو تمہیں شاباشی ملنی چاہیے, ہے نا؟ سفیر نے دان کھچکچاتے ہوئے کہا. میں نے جو کیا اس کی سزا آپ نے مجھے دے دی, حساب پر رکھا. اب مجھے جانے دے. وہ سسکتے ہوئے بولی. اچھا, میرے چہرے پر لکھا کہ میں بے وقوف ہوں, بنا یہ جانے کہ تم نے یہ سب جھوٹ کیوں بولا. بڑی محفل میں یہ بکواس کیوں کی کہ میں تمہیں چھوڑ دوں ایسے ہی؟ سفیر کا غصہ ساتھ میں آسمان پر پہنچا. میرال نے اس کے غصے پر سہم کر اسے دیکھا. مجھے کیوں کیا تم نے یہ سب؟ وہ ایک قدم اس کی جانب بڑھا تھا, پوچھ رہا تھا. وہ انہیں قدموں سے لڑکھڑاتی پیچھے ہٹ رہی تھی. آنکھوں میں شدید خوف کی لہر اٹھی. بتاؤ, وہ چلایا. میرال ہڑک گئی تھی. پیسوں کے لیے. وہ آنکھیں میچتی فوراً بولی. سفیر اس کی جانب دیکھتا رہ گیا. کس نے کہا یہ سب کرنے کو؟ میں تم سے پوچھ رہا ہوں. اسے دونوں ہاتھوں سے پکڑے جھنجھوڑتے ہوئے بولا. وہ فراز انکل نے کہا تھا پیسے چاہیے تھے تو ایک کام کرنا ہوگا, اس کے لیے مجھے 1,00,000 روپے دیں گے. وہ بات کرتے کرتے رو دی. اور سفیر کو سب کچھ جاننا تھا. مجھے پیسوں کی ضرورت تھی, اس لیے میں راضی ہو گئی. میرال بتاتے آنسو پوچھنے لگی. شرم نہ آئی چند پیسوں کے لیے کسی کی زندگی برباد کرنے میں؟ سفیر کو اس لڑکی پر مزید اس سے نفرت محسوس ہوئی. آپ کہہ سکتے ہیں, کہہ لیں. میں نے بہت بڑی قیمت چکائی ہے, اپنی عزت کو کھو دیا. اب مجھے جانے دے. سب بتا دیا میں نے آپ کو. میرال نے گال رگڑتے دروازے کی جانب قدم بڑھایا کہ سفیر نے اسے کلائی سے پکڑتے بستر پہ زور سے پٹکا. تمہیں لگتا ہے کہ میں تمہیں چھوڑ دوں گا؟ جو کچھ تم نے کیا اس کے بعد اب ہر رات نوچوں گا تمہارا جسم. تمہیں سسک سسک کر ماروں گا تاکہ تمہیں پتہ چلے کہ جن پیسوں کے لیے تم نے اپنا ایمان بیچنے والی لڑکیوں کے ساتھ دنیا میں کیا سلوک ہو سکتا ہے. وہ بیڈ کے پاس کھڑا ہوتا پھنکارا. میرال نفی میں سر ہلاتی رہ گئی جبکہ وہ دروازے کی جانب بڑھتا. باہر نکلتا اسے پھر سے لاک لگا گیا. کنزا پہ نظر پڑی. کہاں جا رہی ہو؟ وہ کہیں جانے کے لیے تیار تھی. عبید کے آفس. مختصر جواب آیا. کیوں, اب کیا بچا ہے وہاں جانے کو؟ سفیر تلخ ہوا. ریزائن دینے جا رہی ہوں, چلیں گے ساتھ؟ کنزا نے اس سے پوچھا. وہ دونوں عبید کے ساتھ کام کرتے تھے اور اپنی قابلیت کی وجہ سے دونوں بہت اچھی پوسٹ پہ تھے. مجھے اس انسان کی شکل بھی نہیں دکھی. سفیر غصے سے کہتا. کچن کی جانب پر. ناشتہ بنا ہے؟ کنزا نے آواز لگائی.
तुम एहतियात से जाना और वापस आना, कोई मसला हो तो फौरन कॉल करना, समझी? वो पलट कर उसे मोहब्बत और फिक्र से बोला। किंजा इस बात में सर हिलाती बाहर निकली। गाड़ी में बैठते वो गाड़ी स्टार्ट कर गई। ये छोटा सा अपार्टमेंट अबैद का ही लेकर दिया हुआ था, जो किंजा के नाम था। ये उसकी मोहब्बत का, उसके निकाह का हक के महर पहला तोहफा था। बाकी गाड़ी वगैरह सब उन दोनों बहन भाइयों ने अपनी मेहनत के नतीजे में हासिल किया था। इस ऑफिस जाने तक इतनी बार दिल पर सारे अल्फाज तरतीब दे चुकी थी। अपनी मोहब्बत से दस्तबरदार होना इतना आसान कहाँ था। वो उबैद के रूम के बाहर खड़ी हिम्मत जुटा रही थी और अंदर जाने लगी कि उसे रोक दिया गया। सॉरी मैम, आप अंदर नहीं जा सकती। किरण ने उसका रास्ता रोका। क्यों? किंजा को हैरत हुई। मैम, सर ने मना किया है आपको और सफीर सर को ऑफिस में ना घुसने दिया जाए। प्लीज आप वापस चले जाए। किरण उसकी बहुत इज्जत करती थी, उसकी बॉस थी वो, लेकिन सबका बॉस उबैद अंसारी था। आखिरी फैसला तो उसी का होना था। किंजा ने हाथ में पकड़ा रिजाइन लेटर देखा। क्या मीटिंग में बस वो? किंजा ने धीरे से पूछा। नो मैम, उनकी कजन नायाब मैम भी हैं अंदर। किरण ने भी इर्द गिर्द देखते उसे बता दिया। नायाब का सुनते किंजा के दिल में एक आग से लगी। वो एक पल की देरी के बिना देखते दरवाजा खोले अंदर दाखिल हुई। किरण वहां से फौरन रफू चक्कर हुई। वो उनके बीच में आके लुकमा उजल नहीं बनना चाहती थी। किंजा के गुस्से से भी वो सभी वाकिफ। किंजा दरवाजा खोलकर अंदर आई तो नायाब उबैद के बहुत करीब खड़ी अपनी अदाएं दिखा रही थी, जबकि उबैद बिल्कुल खामोशी से उसे देख रहा था। दरवाजा खुलने की आवाज पर दोनों चौंके। किंजा को देखकर नायाब के चेहरे पर तनाव उभरा, जबकि उबैद वैसे ही पुरसुकून बैठा था। ओह, तो ये सब हो रहा है यहाँ? इसलिए आप चाहते हैं कि मैं और मेरा भाई यहाँ ना आए, कि आप ये सब कर सकें? किंजा की आंखों में गुस्सा और पानी बैक वक्त दिखाई दिए। क्यों? मैं क्या करता हूँ क्या नहीं, मुझसे कोई कंसर्न नहीं होना चाहिए। और कल के बाद तो तुम्हें यहाँ आना भी नहीं चाहिए था। उबैद ने गुस्सा जब्त करते नॉर्मल अंदाज में कहा। थोड़ी शर्म कर लो लड़की, अब जाओ यहाँ से, हमारी प्राइवेसी डिस्टर्ब करती। नायाब ने एक झटके से अपने बाप पर बालों को पीछे झटका। तुम अपनी बकवास बंद रखो और हमारे बीच में मत बोलो। किंजा की हसीली आवाज पर उबैद ने एक नजर उसे सर से पैर तक गहरी नजर से देखा। वो पिंक फ्रॉक में हमेशा की तरह। उबैद को होरी लगी, लेकिन आज उसे अपने जज्बात को काबू में रखना था। उसकी बहन का दिल टूटा था। वो इतनी आसानी से छोड़ने वाला नहीं था। अपनी जगह से उठता वो किंजा के करीब आया। इसे छोड़ो, मुझसे बात करो। क्यों आई हो यहाँ? उसकी आंखों में झांकते हुए बोला, जबकि किंजा के हाथ में पकड़ा रिजाइन लेटर अपनी मुट्ठी में बुरी तरह से उसने दबोचा। मैं यहाँ काम करती हूँ, एम्प्लॉय हूँ, मुझे रोक नहीं सकते हैं। वो अपना फैसला बदलते हुए बोली। पल भर को खामोशी छा गई। रोक सकता हूँ, मैं रोक सकता हूँ मालिक हूँ इस ऑफिस का, जिसे चाहूंगा वही आएगा। और उबैद अंसारी तुम्हारी और तुम्हारे भाई की शक्ल देखने का भी रवादार नहीं है। गधा के यहाँ तुम्हें जॉब करने थे, आउट। उस पार्ट अंदाज में बोला। उसके अल्फाज पर किंजा बेयकीनी से उसे देखने लगी। सुना नहीं तुमने? गेट आउट। वो अब की बार ऊंची आवाज में बोला। एक पल को किंजा की पलकें लरसी थी और लब नीम बाहू कुछ बोलने के लिए लब खोलने की जसारत की, लेकिन उस लड़के के सामने आज पहली बार उबैद ने उसे पूरी तरह से डांटा था कि उसका पांव टूट गया था। उबैद ने कभी किंजा से आज तक ऊंची आवाज में बात नहीं की थी, हमेशा सॉफ्ट कॉर्नर ही देखा था उबैद का। आज ये रूप देखकर उसके दिल में ठेस सी उठी। हार्ट बीट अचानक से तेज हुई। एक नजर पीछे खड़ी मुस्कुराती नायाब को देखा और अगले ही पल वो रुख फेरती दरवाजे की जानी पड़ गई। आइंदा मेरे ऑफिस में कोई भी मुंह उठा के अंदर चलाया तो तुम्हें जॉब से फारिग कर दूंगा। उबैद इंटरकॉम की जानी पड़ता गुस्से से बोल रहा था। उसके अल्फाज सुनते किंजा के दिल में मजीद दर्द उठा। बाहर आई तो पूरा स्टाफ उसे ही देख रहा था। सबकी नजरों में किंजा ने अपने लिए हमदर्दी महसूस की, जैसे सबको अफसोस हो रहा हो। नौरीन उसकी जाने पड़ी कि किंजा मुस्कुरा दी और गाड़ी की चाबी उसकी जानी पड़ी। वो हैरत से उसे देखने लगी। किंजा ने अपने आंसू पूछे। ये इन्हें दे देना, और ये भी। रिजाइन लेटर उसकी जानी पड़ा है, तुम चली जाओगी? नौरीन ने अपने आंसू जब्त किए और उसकी बेस्ट फ्रेंड थी वो। पूरे ऑफिस के साथ फ्रेंडली थी और सब उसे पसंद करते थे। वो एक नरम दिल और सॉफ्ट नेचर की लड़की थी। हर दिल अजीज थी। एक दिन जाना ही होता है नूरी। अमीर और गरीब के बीच में ये जो स्टेटस है ना, ये मार जाता है। गरीबी हमेशा दुत्कारा जाता है। खैर, ये सब जमाने का दस्तूर है, कोई नई बात नहीं है। ये सब उन्हें दे देना और कहना कि उनका घर भी बहुत जल्द खाली कर दूंगी। वो धीमे लेकिन पुरएतमाद अंदाज में कहती आगे बढ़कर सभी से मिलने लगी।
سبھی اس کے جانے کا افسوس کر رہے تھے، جبکہ عبید اندر اسکرین پر اس کے آنسو، اس کا ہر عمل دیکھ چکا تھا۔ دل کی دھڑکن آزاد ہوئی، صرف کنزا کا نام لے رہی تھی، لیکن اسے پھر بھی اپنی بہن کے آنسو دکھائی دیے تو لب پیچ گئے۔ اسے ہیرا اسے دنیا میں سب سے زیادہ عزیز تھی، اور آج یہ بات اس نے ثابت کر دی اپنی محبت اور دوستی کو کھو کے۔ وہ آفس سے باہر آتے پلٹ کر ایک نگاہ اس بڑی سی بلڈنگ کو دیکھتی اپنی آنکھ سے بہتا آنسو روک نہ پائی۔ کتنا وقت گزارا تھا ساتھ، اور آج سب ختم ہو گیا۔ ہزاروں منزلیں ہوں گی، ہزاروں کارواں ہوں گے، نگاہیں ہم کو ڈھونڈیں گی، نہ جانے ہم کہاں ہوں گے۔ وہ رخ پھیر گئی۔ عبید جو اسے ہی دیکھ رہا تھا، اپنا نچلا لب پوری طرح سے دانتوں پہ چبا گیا۔ وہ جا چکی تھی، ہاں۔ عبید نے اسے بے عزت کر کے نکال دیا تھا، اور واپس اپنی سیٹ پہ آتا گہرا سانس خارج کرتا آنکھیں موند گیا۔ عبید ڈارلنگ، چلو نا، پھر شاپنگ اور لنچ ایک ساتھ کرتے ہیں۔ نایاب اپنی پلاننگ بتا رہی تھی، جبکہ عبید کا دھیان ایک کپ تھا اس پر۔ دل تھا کہ اس کے اختیار سے باہر ہو رہا تھا، اور دماغ تھا کہ کہتا تھا جو کیا صحیح کیا، وہ اسی قابل تھے۔ میرال دروازہ پیٹتی رہی، روتی چلاتی رہی، لیکن سفیر کے کانوں میں چوں تک نہ رہی۔ وہ پرسکون سا ناشتہ فنش کرتا، اب موبائل پر کرائے کا گھر ڈھونڈ رہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ عبید اب بہت کچھ کرے گا، اور اس سے پہلے کہ وہ اس کے گھر کا بھی تانا دے، وہ خود ہی سب کچھ چھوڑ کر پیچھے ہٹ جانا چاہتا تھا، اور جانتا تھا کہ کنزا کا بھی یہی فیصلہ ہوتا۔ ایک گھر کو آن لائن بک کرواتا، وہ موبائل پر اسکرولنگ کرتا، کنزا کو میسج ٹائپ کر رہا تھا کہ اچانک سے آوازیں آنا بند ہو گئی۔ وہ چونکا اٹھتا ہوا فوراً اندر بھاگا۔ دروازہ کھولا تو دروازے کے پاس نیچے زمین پر گری ہوئی تھی، اس کے پیر میں موچ آئی ہوئی تھی شاید۔ سفیر نے سر نفی میں ہلاتے اسے اپنی باہوں میں بھرا۔ پھولوں جتنا نازک وجود ایک پل کے لیے سفیر اس کے چہرے میں کھو سا گیا، جو انتہائی معصومیت لیے ہوئے تھا۔ پر اگلے ہی پل دل میں نفرت کے ابال اٹھے، اور آگے بڑھ کر بستر پر اسے پٹکنے والے انداز میں لٹایا۔ اب اسے ہوش میں کیسے دھرا؟ وہ سوچنے لگا، چھوڑو، بے ہوش ہی ٹھیک ہے۔ ہوش میں آتے ہی فضول میں چلائے گی اور میرا دماغ خراب کرے گی۔ سفیر سر جھٹکتا باہر نکلا، لیکن پھر انسانیت کے ناطے اس کے پیر کی موچ دیکھنے لگا۔ گہرا سانس خارج کرتا وہ فرسٹ ایڈ باکس نکالتا، اس کے زخم پر مرہم لگانے لگا جس نے اتنے زخم دیے۔ سفیر تلخیا ہنسا ہنسا۔ باہر سے کچھ آوازیں آئیں، شاید کنزا واپس آ گئی تھی۔ وہ وہاں سے اٹھتا، دروازہ لاک کرتا باہر آ گیا۔ گاڑی چھوڑائی؟ سفیر کے سوال پر کنزا نے ایک نظر اسے دیکھا۔ سب کچھ چھوڑائی، اس کا لہجہ روند گیا۔ سفیر کو آج اپنی بہن بہت بڑی لگی۔ دھیرے سے اس کا ہاتھ تھاما۔ یہ سب میری وجہ سے ہوا ہے، میری وجہ سے۔ عبید نے تمہیں نہیں بھائی، یہ جو غربت ہوتی ہے نا، یہ انسان کو بڑا ذلیل و رسوا کرتی ہے۔ لوگوں کی نظر میں غریب کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی۔ جی چاہا گلے سے لگا لیا، جی چاہا تعلق توڑ دیا۔ کنزا کی باتوں سے سفیر سمجھ گیا کہ رضائن دینے کی نوبت نہیں آئی۔ عبید نے اپنی اصلیت دکھا دی تھی۔ سفیر نے گہرا سانس خارج کیا اور کنزا کی روئی آنکھوں کی جانب دیکھا۔ بھائی، کیا محبت اور دوستی ایک جھٹکے میں سب ختم ہو جاتا ہے؟ مجھے دیکھ رہے ہیں، اس بات کا ہمیشہ دکھ رہے گا۔ ایک ایسے انسان کے لیے سب وقف کر دیا جو اس قابل ہی نہیں تھا۔ کنزا غصہ ضبط کرتے دکھ سے بولی، کیا اسے بھول جاؤ گی؟ سفیر کے سوال پر قرب سے آنکھیں میچ گئی۔ میری ہارٹ بیٹ رک جائے گی، وہ آنکھیں میچے بولی۔ اس کا درد سفیر سمجھ سکتا تھا۔ بہن تھی، اسے سب سے بڑھ کر تھی، اور وہ عبید اس کی جان تھا۔ دونوں ہی اس دنیا میں سب سے زیادہ عزیز تھے اسے، لیکن اپنی بہن کو اسے سونپا۔ لیکن اچھا چھوڑو، یہ دیکھو، میں نے تمہارے لیے گھر بک کروایا ہے۔ فی الحال ہم رینٹ پر رہیں گے، لیکن بہت جلد اپنا بھی بنا لیں گے۔ اس کا دھیان بٹانے کی خاطر بولا، انشاءاللہ بھائی۔ وہ آنسو پوچھتے ہوئے مسکرائی۔ اس کی مسکراہٹ کھوکھلی تھی۔ میں نے آن لائن ہی 1-2 جگہ جاب کے لیے اپلائی کیا ہے، امید ہے انشاءاللہ ہو جائے گی۔ میرے لیے بھی دیکھنی تھی نا۔ وہ نارمل انداز میں بولی، نہیں کنزا، اب تم جاب نہیں کرو گی۔ میں پہلے اس حق میں نہیں تھا، لیکن عبید کے ساتھ کام کرنے میں اور بات تھی، بس اب جاب نہیں کرنی۔ وہ قطعی انداز میں بولا۔ ایک بار اندر سے پھر سے آوازیں آنے لگی، لگتا ہے ہوش میں آ گئی ہے۔ سفیر نے لب پیچھے، بھائی اس نے کچھ بتایا؟ وہ ہے کون؟ کیوں کیا اس نے سب؟ کنزا نے سنجیدگی سے پوچھا تو سفیر نے اسے ساری بات بتا دی۔ مطلب اسے کسی نے اس کام کے لیے اکسایا ہے؟ بھائی آپ مانے نہ مانے، یہ کام ہیرا کی ماما کا ہوگا، انہیں ہی چڑھتی ہماری دوستی تھی۔ اب سب سے زیادہ خوش بھی وہی ہوں گی، کنزا نے غصے سے کہا۔ سفیر نے گہری سوچ میں اس بات میں سر ہلایا اور اندر کی جانب پڑا۔ کنزا بھی اس کے پیچھے ہی آئی۔ دروازہ کھلا تو لڑکی سامنے مردہ حالت میں کھڑی
प्लीज मुझे जाने दे, सिर्फ एक बार मुझे जाने दे, मैं वापस आ जाऊंगी। आपने मुझे कैद किया हो, करना होगा कर लेना, लेकिन मुझे एक बार जाने दे। वो हाथ जोड़े रोते हुए गिर गए। कहाँ जाना है तुमने? किंजा ने उससे सवाल किया। हॉस्पिटल, मेरा छोटा भाई है वहां, उसका ऑपरेशन था, उससे मेरी। वो बिलक बिलक कर रो पड़ी। किंजा ने सफीर की जानिब देखा। भाई, लेकर जाए इसे। किंजा की बात पर सफीर ने उसे घूरा। किंजा से ले जाने का इशारा करती अपने कमरे की जानी पड़ी। चलो, लेकिन याद रखना, अगर कोई जरा सा भी झूठ हुआ ना, तो तुम्हारी जान मैं अपने हाथों से लूंगा। सफीर उसे कसीले अंदाज में कहता बाहर निकला। वो आंसू पूछती सर से अच्छे से दुपट्टा ओढ़ती सफीर के पीछे लंगड़ा कर तेजी से चल रही थी। उसे बस अरसलान तक पहुंचना था, उसका छोटा भाई, जिसकी खातिर उसने ये सब किया था। वो हॉस्पिटलाइज था, उसकी आंखों का ऑपरेशन था, जिसकी वजह से उसे पैसों की जरूरत थी, और वो ये काम कर गई थी क्योंकि उसके गले में पड़ गया। ये सब उसने सफीर को गाड़ी में बताया, और सफीर भी उसकी बात को समझते उसे बता दिया कि उसने इसके साथ कोई जोर जबरदस्ती नहीं की। तशक्कुर से उसे देखने लगी। गुड, तुमने तो बहुत अच्छी खबर सुनाई है। अब वो घर कैसे खाली करवाना है और उस लड़की को कैसे हटाना है, ये मुझ पर छोड़। रोबीना ने कॉल बंद करते हुए अगली प्लानिंग बताई और अपने हाई किए हुए गुंडों को किंजा के घर की तरफ भिजवा दिया। अब आएगा मजा, जब ये दोनों बहन भाई हमेशा के लिए अवैध की जिंदगी से दूर हो जाएंगे। लेकिन आंटी, इसका क्या फायदा होगा? नायाब ने तजस्सुस से पूछा। देखो, वो गुंडे वहां जाएंगे घर खाली करवाने। किंजा और सफीर को लगेगा कि ये सब अवैध करवा रहा है। मजीद उनके दिल में नफरत पैदा होगी। तो फायदा किसका होगा? आओ आंटी, आपका दिमाग तो शैतान से भी ज्यादा तेज चलता है। ये खाला है आप। नायाब हंस कर बोली थी। रबीना ने से घूरा। तुम्हारी ही हूँ, तुम कौन सा शैतान से कम हो? वो भी दो बदो जवाब देती पहलू बदल गई थी। खिंजा, जिसके रोते हुए आंख लग गई थी, बाहर दरवाजे पर शोर शराबा सुनती हुई झट से उठी। भाई कहाँ रह गए, और इस वक्त कौन शोर मचा रहा है? उठती हुई दरवाजे पर आई और उसकी गलती बिना पूछे दरवाजा खोल दिया। और उसी लम्हे दो गुंडे टाइप आदमियों ने किंजा के पीछे धक्का दिया और अंदर घुसा। कौन हो तुम लोग, और अंदर क्यों आ रहे हो? किंजा ने खुद को संभालते गुस्से से पूछा। घर खाली करवाने आया है, चलो शाबाश, निकलो फौरन। वो साइड साइड पर सांड जैसे आदमी किंजा को डरा रहे थे। हम चले जाएंगे जैसे ही घर। ए लड़की, ज्यादा बकबक नहीं सुनी, चल निकल अपने भाई को लेकर यहाँ से। वो दहाड़ा। किंजा का दिल सूखे पत्ते की माने लरसा। उबैद इतनी गिरी हरकत कैसे कर सकते हैं? किंजा का दिल बदगुमान हुआ। वो अकेली थी, क्या करती? उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। हम चले जाएंगे प्लीज आप। ओए फीके, अंदर तो कोई नहीं, ये अकेली ही है। उनकी बातों के दौरान एक आदमी अंदर देख कर आया। कहाँ है तेरा भाई? वो गुर्राया और किंजा को सर से पैर तक देखा। किंजा को उनके देखने का अंदाज सख्त बुरा लगा। ए शीदे, क्या खैर है? उस आदमी ने अपनी मूंछों को ताव दिया और गहरी निगाह से किंजा को देखा। अरे वाह, लगे हाथ इस हुस्न के मजे ही ले लेते हैं। दोनों हाथ पर हाथ मारते कहका लगाते हंसे। किंजा का तो सांस रुकने लगा। फौरन अंदर कर कमरे की जाने भागी। वो भी इसके पीछे लग गए। कमरे में जाते ही दरवाजा लॉक करने की कोशिश की, लेकिन वो हट्टे कट्टे मशरंडे एक ही झटके में दरवाजे को दहाड़ से खोल गए। किंजा को पीछे की जाने धक्का दिया। वो लड़खड़ा कर पीछे गड़ी, लेकिन फौरन खुद को संभालती उठ खड़ी हुई और बिस्तर पर पड़ा फोन उठाने लगी। एक आदमी ने उसे बाजू से पकड़कर पीछे धकेला। किंजा ने खुद को छुड़ाया कि उसकी आंखें फटती चढ़ गई। भाई, उसकी आवाज बहुत ऊंची थी। वो दीवार के साथ जा लगी। उसका सर दीवार से टकराया तो बुरी तरह वो घूम गई। वो फीके, पकड़ इसे, इससे पहले कि इसका भाई वापस आए और रंग में डाले। जल्दी से अपना काम करके निकलते हैं। किंजा घूमते सर के साथ उनकी बातें सुनती लुढ़कती हुई दीवार के साथ लगी, दूर सरकने लगी। उनमें से एक ने अपनी कमीज उतारी और किंजा की टांगों से पकड़ एक तरफ घसीटा। किंजा ने उसे खुद से दूर करने की कोशिश की, लेकिन सब बेकार साबित हो रहा था। उसके सर पर लगी चोट ने उसे खुद का बचाव करने की रही सही हिम्मत भी मकबूत करती थी। उसकी कमीज का गिरेबान से पकड़कर उसने चाक किया। किंजा की चीखी और इससे पहले कि उस शख्स किंजा को बढ़ाना देखता या मजीद कुछ करता, किसी का मजबूत मुक्का उसके जबड़े पर पड़ा और बुरी तरह से लड़खड़ा कर दूर जा गिरा। वैड ने 1 मिनट से पहले अपना कोट उतारते किंजा को ढांपा, जिसके सिर से खून बह रहा था, और वो अपनी होशो हवास में न लगी। दूसरे शख्स ने आगे बढ़कर उबैद पर वार करना चाहा। उबैद ने झटके से उसका वार रोका और उसके दोनों बाजू झगड़े उसे पीछे की जाने मड़ोड़ दिए। वो चीखता चिल्लाता रह गया। दूसरा वारा भी संभल चुका था। उबैद की तरफ अपना चाकू निकालते तेजी से बढ़ा। उबैद ने डॉज देते खुद को बचाया था
اور دونوں کا सर एक दूसरे में जोर से मारा। वो दोनों ही चीखे थे और जमीन पर गिरे। वैद ने आगे बढ़कर उस शख्स के हाथ पर अपना जूता जोर से मसला जिसने किंजा के साथ जबरदस्ती करने की कोशिश की थी। छोड़ दो हमें, तुम्हें अल्लाह का वास्ता है, छोड़ दो, वो तड़पते हुए बोले। अवैध ने नीचे झुकते चाकू उठाया और उसके हाथ से बुरी तरह से खबूत लिया। वो तड़प कर रह गया। जिस पे तुमने हाथ डाला ना, वो मेरी हार्ट बीट है, दिल की धड़कन। उबैद ने एक एक लफ्ज पर जोर देते खुराते हुए कहा, और हमें हमें माफ कर दो। वो शख्स बेहोश हो गया, जबकि दूसरा डर के मारे उबैद को दिख रहा था। उबैद के चेहरे पर दुनिया जहान की करख्तगी और जुनून था। वो घबरा गया। मैंने हाथ नहीं डाला, छुआ भी नहीं, माँ कसम। वो घबराता हुआ पीछे होता अपनी सफाई दे रहा था और साथ ही कमरे से बाहर भागने लगा कि उबैद ने वही चाकू से बेहोश शख्स के हाथ से निकालते उसकी भागते शख्स पर वार किया और उसकी कमर में खुबसा गया। वो दर्द से करलाता नीचे गिरा। उबैद ने उस पर बेतरीक मुक्के मारे। वो अपने होशो हवास खो चुका था। उबैद ने उसे अधमुआ करते छोड़ा था। उसका गुस्सा किसी सूरत कम नहीं हो रहा था। जेब से मोबाइल निकालते अपने गार्ड को अंदर आने का बोला और दोनों को फार्म हाउस पहुंचाने को कहा। उन्हें किसी सूरत छोड़ने का इरादा नहीं रखता था। खुद आगे बढ़कर किंजा को के बेहोश वजूद को अपनी बाहों में भरा और दूसरे घर का रुख किया। धीरे से उसे बिस्तर पर लिटाते उसके माथे का जख्म दिखा। उसके चेहरे पर तकलीफ और आंसू के निशान वाज़िह थे। एक ठेस सी उठी थी उबैद के दिल में। अगर आज आज हीरा उसे कॉल करके मॉम और नायाब के बीच हुई सारी बातें ना बताती तो वो कैसे यहाँ पहुंचता, और अगर उसकी किंजा को कुछ हो जाता शायद वो भी जी ना पाता। आज उसे खुद से नफरत महसूस हो रही थी कि अकेली थी घर में। सफीर कहाँ है? उबैद ने गुस्से से बालों में हाथ फेरते हुए सोचा। उस पर किंजा के वजूद में हलचल हुई। उसने अपना सर थामा और उठकर बैठने लगी कि वापस सर तकिए पर गिरा। उबैद ने आगे बढ़कर उसे संभाला। अर्पित, तुम ठीक हो? उस पर झुका बहुत नर्म और मोहब्बत भरे लहजे में पूछ रहा था। किंजा के कानों में उबैद की आवाज टकराई तो उसने झट से आंखें खोल दी। अपने ऊपर झुके उबैद को देखकर उसके चेहरे पर शदीद गम और गुस्से की लहर दौड़ी। झटके से उसे खुद से परे किया। दूर रहे मुझसे, करीब नहीं आना। वो पैनिक हुई। उबैद को उसका यूं दूर झटकना तेज दिखा गया, लेकिन वो बामुश्किल खुद पर जब्त कर चुका था। चले जाए यहाँ से, वो सर थामे चिल्लाई। नहीं, आप क्यों जाएंगे? आपने तो वो गुंडे भेजे कि हमें यहाँ से निकाल दें। तो मेरी इज्जत? पागल हो गई हो तुम। उबैद गुस्से से उसकी तरफ लपका और उसकी कमर में हाथ डाले खुद से करीब कर किया। मैं ये सब क्यों करूंगा? हाँ, तुम्हारे साथ इतना गिरा हुआ समझती हो मुझे? उबैद दुख से उसके चेहरे पर फनकारा। घटिया, तो हम गरीब है ना, जो हमारे साथ ये सलूक हो रहा है? आप सब अमीर तो गरीबों को कूड़ा क्रिकेट समझते हो। हमारी कौन सी इज्जत होगी? वहां अमीरों की होती है। अच्छा होता वो भी ना रहती। अभी उसके अल्फाज मुंह में ही थे कि उबैद सख्ती से उसके लबों पर झुकता उसके सारे अल्फाज अपने लबों पर चुन गया। वो तड़प पर रह गई और उसके गुस्से से भरपूर शिद्दत पर उसके लबों पर बुरी तरह जमी हुई थी। वो खुद को छुड़ा रही थी, लेकिन उबैद की गिरफ्त सख्त से सख्त तरीन होती जा रही थी। किंजा को अपनी सांसें रुकती हुई महसूस हो रही थी और उसे बिल्कुल उस पर रहम नहीं खा रहा था। वो बेजान होती महसूस हुई तो उबैद पीछे हटा। अपनी जुबान को काबू में रखो किंजा, और भूलो मत कि तुम मेरी इज्जत हो। उबैद इंसारी की मनकूहा, उसकी हार्ट बीट। दोबारा कुछ भी अपने बारे में गलत बोला तो अपने हाथों से जान लूंगा मैं तुम्हारी। बोलते हुए इसके लब किंजा के लबों से मिस हो रहे थे। किंजा का दिल जोरों से धड़का। उबैद के कंधों पर हाथ रखे उसके बहुत करीब थी। आंखों में आंसू भर आए। उबैद के सीने पर सर रखा और हिचकियों से रो थी। उबैद ने उसे अपने सीने पे बेचा। वो भी कहाँ रह सकता था उसके बिना। दिल में धड़कन बन के रहती थी। आपने कल सबके सामने भाई पे हाथ उठाया कि कोई गलती नहीं थी, वो लड़की झूठी थी। किसी ने उसे पैसे दिए थे सब कुछ करने के लिए, और आपने अपने भाई जैसे दोस्त को छोड़ दिया, उस पर एतबार ना किया। वो शिकवे कर रही थी। सॉरी मेरी जान, पहली और आखिरी गलती समझकर माफ कर दो। उसके बालों को एक तरफ करते उसके माथे पर बोसा देते हुए धीमा सा बोला। वो जो आज ऑफिस में किया, उस नायाब के सामने मुझे डांटा, वो अब वो सर उठाए से रोते हुए गिला कर रही थी। उसके लिए जो सजा देना चाहो दे दो। उसके नाक की नप पर लपकता वो गंभीर लहजे में बोला। मुझे बात नहीं करनी है आपसे। वो सू सू करते हुए बोली। मुझे भी बात नहीं करनी। वो भी इसके अंदाज में बोलता उसके तन में अपना कोट रिमूव करके। वैद,
وہ حیرت اور شرم سے اپنے گرد اس کے بازو کا حصار باندھ گئی۔ عبید نے اس پر کمفرٹر اڑایا اور وہاں سے اٹھا، جبکہ اپنے جذبات کو بامشکل وہ تھپک کر سنایا، کنزا میں نے باہر سیکیورٹی سخت کروا دی، اب کوئی اندر نہیں آئے گا، تم چینج کر لو، مجھے ضروری کام۔ عبید وہ گھبرا کر اپنی اس کے پاس سے اس کے گلے میں باہیں ہماری کر دی، مجھے چھوڑ کر نہیں جائیں گے۔ اس کے ساتھ سختی سے لپٹی تھی۔ عبید اس کی نازکی محسوس کرتا آنکھیں میچ گیا، موز اور جذبات کا سمندر بچھڑ رہا تھا، نہیں جا رہا۔ عبید نے اس کا ماتھا چوما، جاؤ پہلے چینج کر لو، وہ پیار سے بولا تو اپنی حالت دیکھ کر سراسمی ہوئی تھی اور جھٹ سے عبید کی آنکھوں پر ہاتھ رکھ دیے۔ آپ نے ادھر نہیں دیکھنا، اوکے؟ اچھا، اور جانا بھی نہیں ہے، اسے کہتی کبٹ کی جانی پڑی، جبکہ عبید رخ موڑ گیا۔ اس کے چہرے کو مسکان نے چھوا۔ ویسے آپ نے دیکھنے کا کیا مقصد تھا؟ دیکھنے کا سب دیکھ چکا ہوں میں، وہ جو ظالم دل ہے نا تمہاری دھڑکنوں پر، اسے تو وہ وہیں سے چلائی، آپ بہت گندے ہیں۔ وہ منہ پھلا کر بولتی باتھ روم میں گھس گئی تھی، جبکہ عبید پاس بندے کو کال کر رہا تھا۔ اسے سب کچھ سمجھا تھا، سفیر کو کال کرنے لگا، جس نے کال ہی نہیں اٹھائی بلکہ کاٹ لی۔ عبید نے لب پیچھے، تبھی وہ سفید فراک میں باہر آتی دکھائی دی، نہا کے اس کا رنگ روپ مزید نکھر جاتا تھا۔ عبید سب کچھ بولتا اسے بے خود ہو کر دیکھنے لگا۔ کیا ہوا؟ وہ پاس آتی پوچھنے لگی تو وہ ہوش میں آیا، ایک تو تمہارا بائک گدھا کہیں کا فون بھی نہیں اٹھا رہا۔ آپ میرے بھائی کو ایسے نہ بولی میرے سامنے، اچھا نا؟ اپنا بال تولیے میں خشک کرتی ناراضگی سے بولی، ان دونوں کا نکاح خود سفیر نے کروایا تھا، لیکن فی الحال یہ نکاح راز رکھا گیا تھا، کیونکہ عبید نہیں چاہتا تھا کہ نکاح فی الحال کسی کو پتہ چلے، خاص کر اس کی سوتیلی ماں کو۔ عبید نے اس کی کمر کے گرد بازو مائل کرتے اس کے کندھے سے فراق کو ذرا سا سرکاتے وہاں اپنے دہکتے لب رکھے۔ کنزا نے اس کا لمس محسوس کر کے اپنی آنکھیں میچ لی۔ عبید کے ہر لمس میں ہمیشہ اس کے دل کی دھڑکن بڑھ جاتی تھی، ہر جب سے نکاح ہوا تھا تب سے تو اس کے لمس سے روشناس ہوئی تھی۔ آپ جانتے ہیں ایک سکون محسوس ہوتا ہے آپ کے لمس میں، اس میں مر جاتی اگر آپ۔ اس کے پلکیں بیکی تھی۔ عبید اس کا رخ اپنی جانب مڑا، جبکہ جب تک میرے دل کی دھڑکن چل رہی ہے نا، میں اپنی ہارٹ بیٹ پہ آنچ بھی نہیں آنے دوں گا۔ اس کے لبوں کو دھیرے سے چھوتا گمبھیر لہجے میں بولتا، ان کی محبت لازوال تھی۔ سفیر اسے ہاسپٹل تک لے تو آیا تھا، لیکن وہاں اسے چکما دیتی اچانک غائب ہو گئی۔ سفیر نے اسے کافی ڈھونڈا لیکن وہ نہ ملی۔ تھک ہار کر واپسی کے لیے نکلا کہ اس کے سامنے ایک لڑکی گاڑی کے نیچے آ گئی۔ ایکسیڈنٹ بہت شدید تھا۔ وہ جو گاڑی میں بیٹھ رہا تھا فوراً اس کی طرف لپکا۔ بہت سارے لوگ وہاں جمع ہو گئے۔ جس کی گاڑی پہ ٹکر ہوئی وہ بھی پکڑا گیا۔ سفیر نے آگے بڑھ کر جھک کر اس لڑکی کو سیدھا کر، وہ کوئی اور نہیں مہرال تھی، اس کے پورے چہرے پر خون تھا۔ سفیر نے اس کی ہارٹ بیٹ چیک کی، لیکن وہ مدم ہوتی رہی تھی۔ سفیر کو اس کی ڈیتھ کا افسوس ہوا، لیکن وہ کچھ کر نہیں سکتا تھا۔ ہائے میری بچی مر گئی، مار ڈالا اسے۔ ایک آدمی روتا ہوا وہاں پیٹنا شروع کر چکا تھا۔ ہائے ہم غریب لوگ، ہمارا کیا ہوگا؟ سفیر پیچھے ہٹ گیا۔ وہ آدمی بینڈ ڈال کر لوگوں سے ہمدردی وصولنے لگا، لیکن نہ اس لڑکی کو چیک کیا، نہ اس کا خون سے بھرا چہرہ اس کی نگاہوں میں ٹھہرا۔ سفیر قدم بہ قدم پیچھے رہ گیا۔ جو پروفیشنلزم لوگ تھے، انہیں صرف پیسے سے مطلب تھا، ان کا دین ایمان صرف پیسہ تھا۔ وہ گاڑی میں بیٹھا سامنے کا منظر دیکھ رہا تھا، جو کچھ ہی دیر میں بدلنے والا تھا۔ ہاں وہ ناٹک کر رہے تھے تاکہ جس کی گاڑی سے ٹکر ہوئی اسے پیسے بٹور سکیں، لیکن وہ باپ یہ نہیں جانتا تھا کہ جس لڑکی کی ٹکر ہوئی وہ لڑکی حقیقت میں مر چکی ہے، اور یہ حقیقت کچھ ہی دیر میں اس پر آشکار ہونے والی تھی۔ سفیر نے لب بھینچے سر جھٹکتے گاڑی کو واپس موڑ لیا۔ گاڑی گھر کے اندر انٹر ہوئی تو اسے گھر کے باہر کافی زیادہ سیکیورٹی دکھائی دی۔ وہ اندر آیا تو اس کی سوچ کے مطابق عبید اندر ہی تھا۔ تم کیا کرنے آئے ہو یہاں؟ عبید اور کنزا دونوں کچن میں تھے۔ کنزا نے عبید کی فیورٹ بریانی کو دم دیا ہوا تھا، جبکہ عبید وہیں اس کے قریب کھڑا تھا۔ تجھے کب سے فون کر رہا ہوں میں، تیرے پاس اتنی فرصت نہیں ہے کہ کال پک کر لیتا؟ عبید اس پر بھڑکا، یہ میرے سوال کا جواب نہیں ہے۔ اس کے قریب آتا غصے سے بولا، اور تیرے سوال کا جواب یہ ہے، میں اپنی بیوی سے ملنے آیا۔ تم تو کیا دنیا کی کوئی طاقت بھی مجھے اپنی بیوی سے ملنے نہیں روک سکتی؟ سینے پر بازو باندھے وہ سفیر کو چڑھا رہا تھا، کنزا تم روم میں جاؤ۔ وہ کنزا کو بولا تو کنزا نے گھبرا کر باہر نکلنا چاہا کہ عبید نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ میری بیوی کہیں نہیں جائے گی، سمجھے تم؟ بہت جلد یہ تعلق بھی کچھ مت بولنا سفیر آگے، ورنہ منہ توڑ دوں گا میں تیرا۔
عبید کو اس کی بات پہ غصہ آیا. اچھا, میری بہن کا ہاتھ تو فوراً میرے ہاتھ سے کھینچا تھا. اس وقت بے اعتباری کرتے ایک پل کو نہیں سوچا تھا. سفیر نے طنز کیا. جانتا ہوں وہ غلطی ہے میری, لیکن اپنی غلطی کو سدھار لوں گا. کنزا جان, مائی ہارٹ بیٹ, جلدی سے کھانا لگاؤ یار, بھوک لگی ہے بہت. وہ کنزا کو پیار سے بولتا سفیر کو مزید چڑھا رہا تھا. بھابھی, بریانی بن گئی, پلیز جلدی سے لگا. ہیرا جو کافی دیر سے وہاں آئی ہوئی تھی اور کنزا کے ساتھ بیٹھی سارے گلے شکوے کر چکی تھی, اب کمرے میں باہر کچن پہ آتے ہوئے بولی تو سامنے سفیر کو دیکھ کر اس کے لفظوں کو بریک لگا. یہ دونوں امیر بہن بھائی بھوکے ہمارے گھر بریانی کھانے پہنچ گئے. اس نے مصنوعی گوئی سے ہیرا کو نوازا. وہ گھبرا کر سر جھکا گئی. عبید کے چہرے کو مسکان نے چھوا. کنزا کو آنکھ ونک کرتا وہ اس بگڑے شہزادے کو کندھے سے تھامے باہر لے گیا. دونوں ایک دوسرے کو کلے کے اور سب کے پیچھے مسز روبینہ اخلاق تھی. اس بات کا خلاصہ ہو چکا تھا اور عبید نے فیصلہ کیا تھا کہ بالکل خاموشی سے سفیر اور ہیرا کا نکاح کر دیا جائے. اپنی بہن سے پوچھ لو, امیروں والے چونچلے ہوں گے, میں ٹھہرا غریب بندہ, میں حق پیر بھی شرعی دینا چاہوں گا, 5,000 بس. وہ قطعی انداز میں بولا. صرف 5,000؟ ہیرا کا منہ بنا. ہاں بالکل, بس 5,000. سفیر نے صاف سپاٹ انداز میں کہا. بھائی بھابھی کو؟ ہیرا فوراً پوچھنے لگی. تم میرا مقابلہ اپنے بھائی سے کرو گی؟ وہ ٹھہرا غریب بندہ, تمہیں تمہارے ساتھ رہنا نا شادی کے بعد, بھائی کے پاس نہیں. عبید کی جگہ اس نے جواب دیا. کھانا لگ گیا, آ جاؤ. کنزا نے پکارا تو عبید سب سے پہلے اٹھا. آپ دونوں ڈیسائیڈ کر لو, میں اپنی بھوک مٹا کراتا. وہ ایک آنکھ ونک کرتا کنزا کو نے روم سے نکل گیا اور سفیر نے اس کی جانب دیکھتے پیش قدمی کی. میرا ہمارے ڈر کے پیچھے ہوئی, اگر وہ تمہاری سو کالڈ مما بیچ میں نہ آتی نا تو اس وقت ہم باقاعدہ نکاح میں کر چکے ہوتے اور ہمارے جسم و جان ایک ہو چکے ہوتے. اس کی بات پر ہیرا نے بلش کرتے اسے دیکھا. اس کا یہ شرمایا سا روپ سفیر کو مسکرانے پر مجبور کر گیا. جتنا حق مرد لکھوانا نا لکھوا لینا, حق ادا کر دوں گا, لیکن کیا؟ ہیرا نے جھٹ سے پوچھا. لیکن سہاگ رات کو پورا حق بھی لوں گا, سمجھی تم؟ اس کے کانوں کے قریب چھپ کر بولتا وہ اسے سٹ پٹانے پر مجبور کر گیا. چھوڑو مجھے, کہاں لے کر جا رہے ہو مجھے؟ مسز روبینہ کو پولیس پکڑ کر لے کر جا رہی تھی. انہوں نے گنڈوں کے ذریعے کنزا کے گھر اٹیک کروایا تھا. اس کے لیے عبید انہیں معاف نہ کر رہا تھا. ہیرا, میری بچی, میں تیری ماں ہونے کیا ہے, مت کریں یہ ظلم. وہ من منائی منت کر رہی تھی. آپ ماں سے پہلے ایک انسان بھی تھی ماما, کاش آپ کے اندر تھوڑی سی انسانیت باقی ہوتی تو آپ یہ سب نہ ہوتا. ہیرا نے آنسو پوچھتے رخ پھیر لیا. کسی نے بھی ان کی نہ سنی, لیکن کنزا سے ان کا رونا دیکھا نہ گیا. پلیز عبید, معاف کر دے انہیں. عبید کے قریب کھڑی اس کا ہاتھ تھامے بولی. اس قابل نہیں ہے کہ معاف کر سکو. عبید ترخت لہجے میں سنجیدگی سے بولا. اللہ اور اس کے رسول کی خاطر معاف کر دے, بے شک وہ حق پر ہے. لڑائی چھوڑ دیتے ہیں والا اللہ کو بہت قریب ہوتا ہے. کنزا نے اسے سمجھانا چاہا, جبکہ ہیرا اور سفیر اور عبید تینوں اس حق میں نہ تھے. کنزا نے عبید کو منا کر ہی دم لیا. عبید نے انہیں پولیس کے حوالے نہ کیا, لیکن اپنے گھر میں رہنے کی اجازت بھی نہ دی. غموں کے بادل چھٹے تو خوشیوں نے بسیرا ڈال دیا. انصاری ہاؤس میں وہ چاروں ایک ساتھ رہنے لگے, کیونکہ یہ خواہش عبید کی تھی. اور عبید نے آج چاروں کا ایک ساتھ دبئی کا ہنی مون ٹرپ پلان کیا تھا, جو عبید کی طرف سے ہیرا اور سفیر کے لیے تحفہ تھا. پر ہیرا کو اعتراض تھا, اسے پیرس جانا تھا, لیکن سفیر نے منع کر دیا. وہ عبید کے ساتھ دبئی ہی جانا چاہا. وہاں ان کا کوئی پروجیکٹ بھی تھا جسے انہوں نے مل کر ہینڈل کرنا تھا. حد ہے, ہم وہاں ہنی مون کے لیے جا رہے ہیں یا بزنس کے لیے؟ ہیرا منہ بنا کر بولی. عبید نے سفیر کو دیکھا. اور کیری کریں اسے, میں سمجھا کر لاتا. وہ ہیرا کا ہاتھ ہمیں اندر روم کی جانے پڑا. تمہیں میں سمجھا. عبید نے کنزا کو اپنی گود میں آ کر بیٹھنے کا اشارہ کیا تو مسکراتی اس کی گود میں آ بیٹھی. میں سب سمجھتی ہوں, سمجھدار بیوی ہوں میں. وہ فرضی کالر چھاڑتے بولی, جبکہ عبید اس کے لبوں پہ لپٹا اپنی باہوں میں اٹھائے کمرے کی جانب پڑ گیا. ایک لمحے میں کنزا کی ہارٹ بیٹ تیز ہو گئی, جبکہ سفیر ہیرا کو جو کہ سمجھا رہا تھا اس کی سسکیوں میں وہ خود بھی سب بھول گیا تھا. دونوں میں شادی سے پہلے محبت کا چانس دور دور تک نہ تھا, لیکن ایک دوسرے میں سمائے محبتوں کے معنی بدل دیے تھے.